الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسولہ الکریم وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ سب سے پہلے یہ جاننے کی ضرورت ہے کہ قرآن مجید ہے کیا۔ قرآن حکیم ایک کلام الہی ہے اور یہ ہدی للناس ہے، سارے انسانوں کے لیے یہ کتاب ہدایت ہے، یہ ایک انقلابی کتاب ہے۔ اور اس کا پیغام آفاقی ہے۔ قرآن چاہتا ہے کہ لوگوں کی نظر بھی وسیع ہو اور آفاقی ہو۔ قرآن عارضی اور ٹیمپریری چیزوں کو وزن نہیں دیتا، وہ اہمیت دیتا ہے تو دوام کو، انسان کو دوام کے لیے، دائمی زندگی کے لیے پیدا کیا گیا ہے۔ چنانچہ قرآن میں آتا ہے تریدون عرض الدنیا واللہ یرید الآخرہ، کہ تم نادانو دنیا کے ساز سامان کے دلدادہ ہو، حالانکہ خدا کے پیش نظر آخرت ہے، دار بقا ہے جس کو دوام حاصل ہے۔ معنوی اور روحانی پہلو دیکھا جائے تو اس سلسلے میں جو بات کہی گئی ہے وہ بھی بے مثال ہے، اس کی نظیر بھی ملنی مشکل ہے۔ قرآن کہتا ہے هو خیر ثوابا و خیر عقبا، خدا ہی بہترین اجر ثواب ہے اور بہترین انجام ہے۔ آدمی جب کوئی عمل کرتا ہے تو ایک تو بروقت اس کا نتیجہ سامنے آتا ہے، وہ بھی اجر ہے۔ جیسے آپ شربت پیتے ہیں تو یا دودھ پیتے ہیں، کھانا کھاتے ہیں توانائی کے لیے، توانائی تو بعد میں حاصل ہوگی جسم کو، لیکن فوری طور پر ایک لذت ملتی ہے آپ کو۔ تو ثواب میں دونوں چیزیں، فوری نقد چیز اور نتیجے کے لحاظ جو ہوگا وہ بھی ثواب میں شامل ہے۔ اور عقبہ کہتے انجام کو، انجام وہ ہے جس میں کوئی تبدیلی نہ ہو، جو پرماننٹ ہو، جو باقی رہ سکے۔ تو قرآن کہتا ہے ہوا خیر ثوابا و خیر عقبا، خدا جو ہے بہترین جو ثواب ہے اور وہ بہترین انجام۔ تو ہمارے انجام کو اپنی ذات سے تعبیر کر رہا ہے اور اس راستے کی طرف رہنمائی کر رہا ہے جو سچا، سیدھا، خوشتر راستہ ہے، جس کا تعلق زندگی کے ہر شعبے سے ہے، انفرادی زندگی ہو یا اجتماعی، معاشی ہو یا سیاسی، اس کا تعلق قلب روح سے ہو یا عملی زندگی سے، سب سے ہے۔ اور خاص بات جو ہے قرآن کی، وہ دوام، جیسا کہ میں نے عرض کیا، وہ دوام کی بات کرتا ہے اور وہ اس ذات کی طرف رہنمائی کرتا ہے جو خالق کائنات ہے۔ اس قرآن کو جس نے ہدایت نامہ بنایا اپنے لیے، ظاہر ہے کہ اس کی فکر میں بھی آفاقیت آ جائے گی۔ مولانا مودی علیہ الرحمہ نے قرآن کو بنایا جو دین کا
असल सोर्स है बुनियादी, उस सोर्स को इख्तियार किया। इसीलिए आपके फिक्र में आफाकियत आ गई, आपका फिक्र यूनिवर्सल हो गया, जिसमें तमाम इंसानियत आ जाती है। और आपने जो कोशिश की, जो सरगर्मियां दिखाई, वो पूरी जिंदगी के लिए, जिसमें फिक्र से लेकर अमल तक, ख्यालात अफकार से लेकर जज्बात तक, और जिंदगी के हर शोबे से जिसका ताल्लुक है, किसी एक गोशे को, किसी एक पहलू को लेकर नहीं, जैसा कि आमतौर पर लोग तरबियत वाले करते हैं। नहीं, पूरी जिंदगी। इसकी वजह यह है कि उन्होंने कुरान को अपना रहनुमा बनाया, और कुरान की ही खूबी है कि वो किसी एक पहलू को नहीं, कुल को एज ए होल देखता है वो। आप जानते हैं कि ताजमहल एक बहुत खूबसूरत इमारत है, लेकिन पूरी इमारत को बैक वक्त देखे तो हसीन मालूम होगा। कोई किसी एक सिरे को देखा तो उसकी खूबसूरती आप अया नहीं होगी, या ताजमहल में कुछ और जोड़ दें तो उसकी खूबसूरती गलत हो जाएगी, या कुछ हटा दें, कम कर दें, गलत हो जाएगी। दीन का यही हाल है, इसमें कुछ कम करेंगे तो खराबी आ जाएगी, बढ़ाएंगे जिसे बिदअत कहते हैं तो उसकी खूबसूरती हुस्न में हुस्न मजरू हो जाएगा। जैसे है उसी तरह इख्तियार करना चाहिए। क्योंकि देखिए, हुजूर जो नमाज पढ़ाते थे फर्ज की, सलाम फिरा, नमाज खत्म। यहां नमाज नहीं खत्म होती जब तक इज्तिमाई हाथ पाकर दुआ न मांगी जाए। ये इजाफा जो है नमाज के हुस्न को मजरूह कर देता है। उसमें कोई कमी नहीं करनी चाहिए, न ज़्यादती करनी चाहिए। तो जिन्होंने कुरान को बनाया, सही मानों में सही फिक्र इख्तियार किया, और उनका तर्जमल भी इंकलाबी हुआ और आलमगीर हुआ, किसी एक तबके या किसी एक कौम के लिए नहीं, सारी इंसानियत का दर्द मोल ले लिया उसने, जिसने कुरान को हाथ में लिया। कुरान को हाथ में लेना सारी इंसानियत के दर्द को पालना है अपने दिल में। यही वजह है कि मौलाना के अफकार और आपकी कोशिशें और लोगों से मुख्तलिफ नजर आती हैं। इसलिए कि आपने कुरान को अपना रहनुमा बनाया। बाद में सोचा कि सूरी शय वक्ती चीज है, वक्ती नहीं है, और इसके असरात बहुत दूर तक पड़े। महज तिलावत से नहीं काम चलता। ये किताब जो है मसानी है, कुरान अपने को मसानी कहता। सबा मिनल मसानी वल कुरान मजीद, 7 ग्रुप में बटा हुआ है कुरान। और मसानी है, मसानी कहते हैं, लोगों ने देखिए तर्जुमा कर दिया दोहराई जाने वाली, बार बार रिपीट की जाने वाली। बाद में कई सूरह फातिहा है, 7 आयतें हैं। मसानी इसम फाइल है, मफूल नहीं है। मसानी का मतलब होता है मोड़ देने वाली, इंकलाब अंगेज, रुख बदल देने वाली। तमन्नाएं बदल जाएं, आरज़ुएं बदल जाएं, मंजिल बदल जाए, आदमी बदल जाए, ऐसी किताब है। तो जिसने कुरान को सही मानों में लिया और किसी तहफ़्फ़ुज़ के बगैर, उसने कुरान को पाया कि तो इनकलाबी किताब है, ये तो हमको बदल देने वाली है, ये तो जिंदगी ही में कमाल से आशना करने वाली है। पारसी कहते हैं हमारे धर्म का खुलासा उर्वान है, सिलेक्शन, एक को छोड़ना, एक को इख्तियार करना। हिंदू भाई कहते हैं हमारे धर्म का खुलासा जो है मुक्ति है, आवागमन से छुट्टी पा जाना। ईसाई कहते हैं साल्वेशन है, खुदा के दरवाजे में दाखिल हो जाना। और जैनी कहते हैं कि ये, जैनी कहते हैं कैवल्य है, एक ऐसी हालत को पा लेना जिसका कोई अल्टरनेट नहीं। और बौद्ध मत वाले कहते हैं
کہ نروان ہے، دکھ سے چھٹی پانا ہمارے دھرم کا مقصد ہے۔ اگر آپ سے کوئی پوچھے کہ اسلام کا خلاصہ کیا ہے، کیا بتائیں گے؟ منہ تاکیں گے یا رسمی جواب، روایتی جواب دیں گے، وہ جواب نہیں ہوگا، اسی ٹکر جواب ہونا چاہیے۔ اسلام کا خلاصہ جو ہے وہ تکمیل حیات ہے، تکمیل حیات ہے، اور یہ تکمیل، یہ روح بزرگ روح سے وابستہ ہوئے بغیر تکمیل کو نہیں، کمال کو حاصل نہیں کر سکتی۔ تکمیل حیات۔ تو قرآن کو جس نے بنایا رہنما صحیح معنوں میں، اس نے راہ پا لی، راہ حق پا لی، اس میں انقلابی شعور آئے گا، اس میں آفاقیت آئے گی، اس کے سامنے ساری انسانیت ہوگی، اور دنیا ہی نہیں، دنیا کا انجام بھی اس کی نگاہوں کے سامنے رہے گا۔ وہ بقا کا طلبگار ہوگا، دوام کا جویا ہوگا، اس لیے وہ عارضی چیزوں کو خاص وزن نہیں دے سکتا۔ اس کو مولانا نے اختیار کیا، اسی لیے خوبیاں ان کے فکر میں، ان کی تقاریر سے عیاں ہوتی ہیں، اور چاہیے کہ ہم سب اس سے استفادہ کریں، اور صحیح راہ جو قرآن کی روشنی میں صحیح راستہ ہے اس کو متعین کریں، اسی کو اپنی راہ بنائیں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔